वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज 23 मार्च है, यानी कि यौम पाकिस्तान। 23 मार्च 1940 को लाहौर के अंदर मुसलमानों की एक अलहदा शनाख्त की बुनियाद पर एक करारदाद मंजूर की गई थी, जो अब करारदाद पाकिस्तान कहलाती है, और महज सात साल के अंदर पाकिस्तान का वजूद अमल में आया। अगरचा आज हम यौम पाकिस्तान मना रहे हैं, मगर कुछ ऐसे अहम और चुपते हुए सवाल हमारे जहनों में अब भी मौजूद हैं। आज का पाकिस्तान, जिसको मौजूदा हुकूमती जमात नया पाकिस्तान भी कहती है, ये अब फ़िक्री, नज़रियाती और सियासी लिहाज से कितना तकसीम हो चुका है। समाजी तकसीम यानी कि सोशल पोलराइजेशन जो है वो कितनी बढ़ चुकी है। और सबसे अहम यह है कि अदम बर्दाश्त यानी कि इंटॉलरेंस हमें अब क्यों शिद्दत इख्तियार करती हुई नज़र आ रही है। ख़वातीन, बच्चों, अक़लियतों को तो अदम बर्दाश्त का सामना हमारे माशरे में रहा ही है, मगर अब अगर हम सियासी मंजरनामे पे भी नज़र डालें तो ज़ोर पकड़ता हुआ नज़र आ रहा है। हालिया दिनों के जो वाक़यात हैं उसकी वाज़े तौर पे अक्कासी कर रहे हैं उस अदम बर्दाश्त की जो अब हमारे दरमियान मौजूद है। इस्लामाबाद के अंदर पार्लियामेंट हाउस के सामने नवाज़ लीग की क़यादत को जो बदसलूकी का निशाना बनाया गया, या मावन खसूसी शहबाज गिल साहब के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जूते और अंडे फेंकने का वाक़या पेश आया, या फिर जो डस्का के अंदर बाई इलेक्शन हुआ उसके दौरान जो फायरिंग ना सिर्फ हुई बल्कि हलाकतें भी हुई। तशद्दुद, अदम बर्दाश्त ये लगता है बढ़ता ही चला जा रहा है। ऐवान के अंदर भी अगर हम नज़र डालें तो हुकूमत और अपोजिशन के जो ताल्लुकात हैं वो कशीदगी का शिकार हैं, और अब तो अपोजिशन की जो जमातें हैं खुलेआम एक दूसरे के ऊपर भी इल्ज़ाम तराशी कर रही हैं। आज हम कहाँ खड़े हैं और इस नज़रियाती और सियासी तकसीम के बायस अवामी मसाइल और कानून साजी पर बात किस तरह होगी, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जावेद साहब, साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात है। हमारे साथ मौजूद है रज़ा रूमी साहब, ये एक सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अंबर शमसी साहिबा, ये एक सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन हैं। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। जावेद जब्बार साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। 23 मार्च है, यौम पाकिस्तान, बहुत एक अहम दिन है हमारी तारीख़ में। सर, ये जो अदम बर्दाश्त की और पोलराइजेशन की आजकल हमें सूरत हाल नज़र आती है, आप इसको कितना आपके ख़्याल में ये कितना एक ऐसा इशू है जो ना सिर्फ हमारे लिए अहम है बट इसके ऊपर हमें परेशान या होने की भी ज़रूरत है जो आजकल की सूरत हाल है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुक्रिया आरफा की दावत का और सवाल का। यकीनन जो आपने वाक़यात आपने याद किए हैं शर्मनाक हैं और बहुत अफसोस होता है, लेकिन साथ साथ मैं अर्ज ये भी करूं कि ये बिल उमूर पाकिस्तान के पूरे कौम की अक्कासी इस तरह के वाक़यात नहीं करते। यकीनन एक खास हिस्सा है हमारी अवाम का जो बदअखलाकी, गैर बर्दाश्त होने के इजहार में इजाफा शायद किया है, लेकिन बिल उमूर मुझे जो आपने फिक्रा यूज किया सोशल पोलराइजेशन, यकीनन बाज पहलुओं में ये पोलराइजेशन है, कशीदगी है, लेकिन बिल उमूर हमारे अवाम अभी भी बहुत एक मॉडरेट तवाज़ुन पर मबनी ख्यालात और रवैये को इख्तियार करते हैं। बड़े अदब के साथ ज़राए इब्लाग, बिलखुसूस टेलीविजन न्यूज चैनल, शायद कुछ FM रेडियो चैनल, जब बराह रास्त ये गलत गुफ्तगू और बदतरीन हरकतों को बार बार रिप्रोड्यूस करता है, उनको नशर करता है, उनको इतनी अहमियत देता है जिसका कोई वो हक नहीं रखते, तो एक तौर से ज़राए इब्लाग और टीवी न्यूज चैनल्स इसकी जिम्मेदारी में शरीक हो जाते। कोई लाजिम नहीं है आजादी इजहार को पूरा करने के लिए कि आप हर बुरी चीज को भी दिखाएं, और सिर्फ एक दफा नहीं दिखाएं, बार बार दिखाएं। क्या ये याद दिलाने की कोशिश की जा रही है? हमारे अवाम के पास दीगर और मसाइल हैं, बजाय इसके कि इतनी दफा बाज अफराद की बदतमीजी पर इतनी ज्यादा तवज्जो दी जाए। नंबर एक। नंबर दो, ये जो सियासी कशीदगी की बात की जाती है, यकीनन पार्लियामेंट में है, सिंध असेंबली में भी है, पंजाब में भी है,
लेकिन बिलमूर गुज़िश्ता हफ्तों में ये पंजाब के कुछ हिस्से और बिलखसूस लाहौर और PMLN का रवैया और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप, आप इससे नहीं ये एस्यूम कर सकते कि ये पूरे चारों सूबों की नुमाइंदगी हो रही है। यहां पर करोड़ों अवाम हैं जो इस तरह की हरकतों की ना तायीद करते हैं और ना उसका साथ देते हैं, लेकिन उन पर यह मुसल्लत किया जाता है हर रोज टेलीविजन और रेडियो के जरिए और अखबारात के जरिए। तो ये एक बड़ा गलत डिस्प्रपोर्शनेट तासुर करवाया जा रहा है, कन्वे कर। इसमें मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मीडिया ही जिम्मेदार है, लेकिन मीडिया को भी नजरसानी करनी चाहिए। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। रज़ा साहब सर बहुत अहम नुक्ता उठाया है जावेद जब्बार साहब ने, जब उन्होंने कहा कि एक वाक़या जब होता है तो उसको जब हम बार बार प्रोजेक्ट करते हैं न्यूज़ चैनल्स पे तो शायद वी आर एडिंग टू द प्रॉब्लम। हम मसले को हल नहीं कर रहे होते, हम बल्कि जिसको कहते हैं ना जलते पे तेल छिड़क रहे हैं। आप सर इस बात से इत्तफाक करेंगे कि कुछ जिम्मेदारी शायद हमारी भी है, सिर्फ एक वाक़े को बार बार दिखा देने से वो जिम्मेदारी पूरी नहीं होती? शुक्रिया आरिफा, मेरे ख्याल से बिल्कुल ये बात बहुत अहम है मीडिया के हवाले से, क्योंकि मीडिया यकीनन न सिर्फ ये कि वो रिपोर्ट करता है, बल्कि वो बहुत सारे रवैये जो हैं और बहुत सारे समाजी जो एटीट्यूड्स हैं उनको भी शेप करता है। और हमारा ये जो नया अब कल्चर है टीवी का, जब से डीरेगुलेशन हुई 2002 में, उसके बाद हमने देखा कि दुनिया के दीगर ममालिक की तरह यहाँ भी वो TRPs की जो रेस है उसमें बिल्कुल ये मसला आ गया है कि ना सिर्फ बार बार दिखाना बल्कि उन चीज़ों पर फोकस करना जो प्रोड्यूसर्स और न्यूज़ डायरेक्टर्स और टीवी चैनल के मालिकान के लिए ज़्यादा रेटिंग्स का बाइस बने। तो यकीनन वो वाला एक बहुत फैक्टर है जो मैं समझता हूँ इस पूरी चीज़ को जैसे आपने कहा जलती पे तेल डालने वाला काम है। मगर उसके साथ साथ बहुत सारे और अवामिल भी हैं हमारे माशरे में वक्त के साथ साथ। देखिए, वो मैं जावेद साहब से इस बात पे इत्तफाक करता हूँ कि बिलअमूम हमारे लोग जो हैं वो मॉडरेट और मयाना रवि के कायल होते हैं, लेकिन ओवर टाइम बहुत सारी जो हमारे यहाँ इनइक्वालिटीज़ हैं या तफावत है, ख़ुसूसन आप देखिए कि पाकिस्तान में जिस तरह से एक वेल्थ इनइक्वालिटी है, इनकम इनइक्वालिटी है, इनइक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी है, लोगों को एक तरह के मौके नहीं मिलते, वो चीज़ें भी जो हैं ख़ुसूसन ये माशी जो नाहमवारी है, ये बिल्कुल एक इट लीड्स टू क्या कहना चाहिए, नॉट ओनली डिस्टर्बेंस विद इन द कंट्री बट ऑल्सो एक लोगों का जो एक बॉटल्ड अप एक गुस्सा जो होता है वो भी होता है। और यही वजह है कि हमने उसके कई मज़ाहिर देखने को मिलते हैं। और ऊपर से ये कि हमारा जो सियासी कल्चर है बदकिस्मती से, हालांकि ये है कि हमारा ये ख्याल था कि चूँकि अब ये तीसरी गवर्नमेंट है, सिविलियन गवर्नमेंट है, और सियासी पार्टियां, सिविलियन इदारे जो हैं वो आगे बढ़कर कुछ एक बेहतर कल्चर की दाग बेल डालेंगे, लेकिन हमने देखा है कि वही घूम फिर के पहिया जो है वो आ जाता है। अभी ये जो हालिया आपने अपने इंट्रो में भी दिखाया, वॉर ऑफ वर्ड्स जो अभी ये PDM के लीडर्स एक दूसरे के ऊपर कर रहे हैं, ये बिल्कुल 1990 की दहाई की याद है, जब PPP और PMLN सफारा होते थे एक दूसरे के खिलाफ और एक दूसरे पर इल्जामात की बौछार। आप सोशल मीडिया पर देखें तो वहाँ भी ऐसा है। और यहाँ पर रवायती मीडिया की तो बात हुई जो टीवी और अखबारात हैं, लेकिन अब सोशल मीडिया का एक बहुत बड़ा फैक्टर आ चुका है जहाँ पर ये अदम बर्दाश्त जो है सबसे ज़्यादा मैग्नीफाई होती है, और जहाँ पे डिसइंफॉर्मेशन भी चलती है, उसकी बुनियाद पर लोगों के जज्बात भी भड़कते हैं, और एक कल्चर जो है गाली गलोच का वो फ़रोग पा गया है। मैं ये नहीं कह रहा ये सिर्फ पाकिस्तान में, ये हर जगह ये एक बहुत बड़ा मसला है, और तमाम माशरे जो हैं इसके ऊपर कंट्रोल करने के, यहाँ से डील करने के तरीके ढूंढ रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ भी हम उसका देखते हैं आए दिन, जो ये ट्रेंड्स चल रहे होते हैं, हैशटैग्स चल रहे होते हैं, बदजुबानी का एक कल्चर होता है, और उसमें अनफॉर्चुनेटली सियासी पार्टियां वो रोल नहीं अदा कर रही आरिफा।
जो इनको करना चाहिए इस मीडियम के साथ। बिल्कुल। अंबर साहिबा, आप भी ये सोशल मीडिया का जिक्र किया, रजा रूमी साहब ने 90 की दिहाई का भी जिक्र किया, बहुत पोलराइजेशन उस वक्त भी हमने देखी थी। आपके ख्याल में क्या वही जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है वो ज़्यादा इंटेंस हो जाती है, उसमें ज़्यादा शिद्दत आ जाती है जिस तरह सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया गया, या जो सोशल मीडिया पे हम देखते हैं रिएक्शन वो सिर्फ अक्कासी कर रहा है जो इस वक्त सचमुच की पोलराइजेशन है मुल्क के अंदर? सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया आरफा, आपने मुझे दावत दी और ख़ास तौर पे रज़ा रूमी और जावेद जब्बार साहब के साथ। मैं तो ज़ाहिर है एक पर्सपेक्टिव या जो मेरा जो जाविया देखने का है वो थोड़ा सा इस तरह से मुख्तलिफ है। मैं बिल्कुल समझती हूँ कि आप ये कह सकते हैं कि एम्पलीफाई तो ज़रूर मीडिया करता होगा, लेकिन जब आप कुछ ऐसे वाक़यात देखते हैं पार्लियामान के अंदर हो या इंतखाबात के दौरान हो या पार्लियामान के बाहर जो हुआ था शहबाज गिल साहब के साथ हुआ था, ये होने नहीं चाहिए और इससे ज्यादा दूरियां पैदा होती हैं। आपने जैसे कहा सोशल मीडिया की बात की, कुछ हद तक आप ये भी कह सकते हैं कि सोशल मीडिया कितने पाकिस्तानी इस्तेमाल करते हैं, एक कुछ फीसद ही है ना, ट्विटर पे ही देख लें कुछ 1-2% ही होगा, लेकिन फिर जब हम उसको एक उसकी मैनिफेस्टेशन देखते हैं इन वाकयात में तो फिर ज़ाहिर परेशानी ज़रूर होती है। और बुनियादी वजह तो यही है जो अब इस वक्त हमें जो एक सियासी पोलराइजेशन नज़र आ रही है उसमें आप मीडिया का किरदार है, उसमें टेक्नोलॉजी का किरदार है जिसमें मोबाइल फ़ोन है, स्मार्टफोन है, अटेंशन स्पैन्स हैं, और जिस तरह से या रियासत या सियासी जमातें प्रोपेगेंडा के लिए इस्तेमाल करती हैं सोशल मीडिया को, और फिर ज़ाहिर है क्योंकि सियासत में जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो तसादुम है, उसकी रेजोल्यूशन या हल नहीं होता जो पार्लियामान में होना चाहिए या बातचीत के जरिए होना चाहिए, तो फिर जाहिर है ये हम आपको इसकी इन सब चीज़ों की अक्कासी आपको सोशल मीडिया पे भी नज़र आती है, जिसमें ना सिर्फ सियासी जमातें या सियासी लीडर एक दूसरे पर जिस तरह की गुफ्तगू फरमाते हैं वो भी नज़र आती है, और साथ साथ जो सहाफ़ी रिपोर्ट करते हैं इन चीज़ों पर उनके खिलाफ भी इस किस्म के कैंपेन्स मुहिम जो होती है वो भी नज़र आती है कि ये एक तरफ है इसको गालियाँ दे, ये दूसरी तरफ इसको गालियाँ दे। तो ये जैसे हमें मालूम है ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, इसकी अक्कासी आपको अमेरिका में भी नज़र आती है। जब कैपिटल हिल पे हमला हुआ था वहाँ जो रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स है वहाँ भी तशद्दुद का मुजाहरा हुआ था, और आप ये भी कह सकते हैं कि ये इस किस्म की जो पॉपुलिस्ट लीडर्स जहाँ जहाँ हैं वहाँ बहुत ज़्यादा नज़र आता है। और साथ साथ अब हमने ये भी देखा है कि पॉपुलिज्म के साथ साथ क्योंकि ये आइडेंटिटी पॉलिटिक्स और ये एक तरह से अब जो सियासत है वो मसाइल के हल के बजाय अब एक तरह से टर्फ वॉर बन जाती है, कबीलों की टर्फ वॉर बन जाती है। तो इसलिए ज़्यादा आपको इस किस्म की तशद्दुद, पोलराइजेशन, और लगता ऐसा है, जाहिर ऐसे होता है कि इस वक्त हल मौजूद नहीं है। सही जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। कुछ हम ब्रेक से वापस तो अपने मेहमानों के साथ गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें जावेद जब्बार साहब से, रज़ा रूमी साहब से और अंबर शमसी साहिबा से, और हम गुफ्तगू कर रहे हैं 23 मार्च के हवाले से जो इस वक्त मुल्क के अंदर और माशरे के अंदर हमको एक अदम बर्दाश्त का सा माहौल नज़र आता है। जावेद जब्बार साहब, बहुत रज़ा रूमी साहब ने भी जिक्र किया 90 की दिहाई का, पोलराइजेशन का, बट आपने तो उससे पहले का भी वक्त देखा हुआ है, पॉलिटिकल लीडरशिप का भी, पॉपुलिस्ट लीडरशिप का भी जिक्र किया अंबर रहीम शमसी साहिबा ने। तो सर बताइएगा कि जो इस वक्त की पोलराइजेशन है आप इसको 90 से कंपेयर करेंगे या हम इसको 70 के अंदर भी जो भुट्टो साहब का वक्त था और उस वक्त जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन थी क्या हम उससे कंपेयर कर सकते हैं? क्योंकि तारीख में तो हमने यही पढ़ा है कि उस वक्त भी बहुत पॉलिटिकल पोलराइजेशन थी मुल्क के अंदर। जी आरिफा, देखिए टेम्पटेशन जरूर है इस बात को कहने का कि जी 70s में ये बिगाड़ शुरू हुई और कुछ हद तक ये दुरुस्त भी है, लेकिन अर्ज है कि गुज़िश्ता 70 साल से ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में एक वक्त सारी दुनिया में, जिसमें पाकिस्तान शामिल है, समाजी माशी सतह पर और टेक्निकल सतह पर, टेक्नोलॉजी की सतह पर इंतहाई तेज रफ्तार तब्दीली आई है।
اور ابھی آتی جا رہی ہے، چاہے وہ ڈیموگرافک چینج ہے، دیہات سے شہروں کی طرف منتقل ہونا، چاہے ایک والٹائل ٹربولنٹ سوسائٹی کا کیوں نہ اس کا اظہار ہو، جہاں پر مختلف قسم کے لوگ پہلی بار ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کی کوشش کر رہے ہیں. میس ڈسرپشن جس کو کہتے ہیں نا، اینڈ دس از اے ورلڈ وائڈ فینومینن آف دا 20th and 21st century. تو اس میں جو روایتی اخلاقیات ہیں، آداب ہیں، یہ ناگزیر تھا کہ ان کو بھی کمزور ہونے کا ہم منظر دیکھیں. تو دس ول کنٹینیو. اس میں ذمہ داری بنتی ہے نہ صرف سیاسی قائدین کی، لیکن سماج میں موجود دوسرے شخصیات کی بھی، چاہے وہ والدین ہوں، چاہے وہ شعبے میں ہو، چاہے بزنس ہو، چاہے سول سوسائٹی ہو، میڈیا ہو. I mean, it is a collective responsibility. لیکن سیاسی قائدین کی یہ اہم ترین ایک ذمہ داری بنتی ہے، اور ساتھ ساتھ ان کے ساتھ جو کھڑے ہو کر ایسے مناظر کے دوران ہنستے ہیں، تالی بجاتے ہیں، واہ واہ کرتے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے. بیکاز دے اسٹوک دا لیڈر اینڈ انکریج دیٹ لیڈر ٹو گو بیونڈ نارمز آف ڈسپلن. تو یہ ایک اجتماعی ذمہ داری ہے. اور لاسٹ پوائنٹ آئی وانٹ ٹو میک، دیکھیے میں زیادہ مبالغارائی ایگزیجریٹ نہیں کرنا چاہتا میڈیا کے رول کو، لیکن ایک میں مثال دینا چاہتا ہوں، اور شاید یہ ایک انتہائی مثال ہو، لیکن ایک بہترین قدم نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم نے اس کا فیصلہ کیا. کیا قدم لیا اس نے کہ جب وہ وحشیانہ دہشت گردی کا اٹیک ہوا، کئی لوگ ہلاک کیے گئے ایک دہشت گرد کے ہاتھ، اس نے کیا فیصلہ کیا کہ اس شخص کا نہ میں خود نام لوں گی اور نہ وہ میڈیا میں اس کا نام آئے گا. جو آکسیجن چاہیے نا، چاہے وہ دہشت گرد ہو، چاہے اب یہ جو بالکل نیرکوٹکس کی طرح یہ ایک ایڈکٹس ہو گئے ہیں میڈیا کوریج کی، دونوں ایک انسیسچوس ریلیشن شپ ہو گیا ہے قائدین کا اور میڈیا کوریج کا. اگر میڈیا اتنی ہمت کرے، ایک دفعہ دکھائے، مختصر دکھائے، اس کی مذمت کرے اور کوئی اور کوریج نہ دے، آپ دیکھیے گا کہ کتنی بہتر تبدیلی آئے گی جب یہ غلط قسم کے لوگوں کو غلط ڈسپرپورشنٹ کوریج نہیں ملے گا. اور میں سوشل میڈیا کی بات نہیں کر رہا، کیونکہ ماشاءاللہ میں سوشل میڈیا میں موجود ہی نہیں ہوں، نہ میں ہونا چاہتا ہوں. اس پہ رضا اور امبرین صاحبہ زیادہ روشنی ڈالیں گے. میں یہاں اپنی بات ختم کرتا ہوں. سر، آپ نے تو ریٹنگز جو ہیں ان کو بالکل نظر انداز کر دیا. اصل میں جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا ہم آگے کیسے بڑھیں گے. جی رضا صاحب، آبویسلی جو بات کی جاوید جبار صاحب نے، بٹ سر ذرا دوسری طرف بھی سیاست سے آگے کی بھی بات کر لیں. جس قسم کا ریاکشن یا رد عمل آتا ہے یا عدم برداشت کی ہم بات سیاست کے حوالے سے تو کرتے ہیں، بٹ سر جو معاشرے کے اندر ہے، دو ریسنٹ ایگزامپلز ہیں. ایک جو عورت مارچ کے اوپر جس قسم کا رد عمل آیا، جس قسم کی گفتگو کی گئی، اور ایک بہت چھوٹا سا واقعہ تھا، دو جو اسٹوڈنٹس تھے ایٹ یونیورسٹی، ان کی ایک ویڈیو وائرل ایسی ہوئی کہ جو یونیورسٹی تھی انہوں نے ایکسپیل کر دیا ان دو بچوں کو. تو یہ بھی سر کیا ایسی کوئی عدم برداشت کی مثالیں ہیں جن کے اوپر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، یا ہمیں صرف جو سیاسی منظرنامہ ہے اسی کے اوپر بات کرتے رہنا چاہیے؟ نہیں، بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اصل میں تو یہ سماجی رویے جو ہیں اور یہ جڑے ہوتے ہیں سیاست سے بھی، لیکن یہ بالکل ہمارے ہاں یہ مسئلہ ہے. یہ عدم برداشت سے زیادہ جو فرسودہ خیالات اور فرسودہ سوچ جو ہے جو حاوی ہوتی ہے ہمارے، اور خصوصاً جو مڈل کلاس ہے، اس میں یہ جو ایک طرح کی منافقت ہوتی ہے کہ لوگ اگر محبت کا اظہار کر رہے ہیں ایک دوسرے سے پبلک میں، تو وہ کسی طرح سے جو ہے امن عامہ اور اخلاقیات کے لیے خطرہ بن جاتی ہے. یا اسی طرح اگر خواتین کوئی نعرے لکھ کر اپنے حقوق کی مانگ کر رہی ہیں یا جد و جہد کر رہی ہیں، تو وہ پورے جو ہے سسٹم کو جو ہے ہل جاتا ہے، اور پھر وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی دیکھیے اب تو یہ ہماری اخلاقیات کا شیرازہ بکھر رہا ہے، روایات اور کلچر
تو بات یہ کہ یہ ساری چیزیں آپس میں گڈمڈ ہیں، جڑی ہوئی ہیں، اور یہ اور بالکل اس کا عدم برداشت سے تعلق ہے. لیکن دیکھیں میں آپ کو ایک اور چیز یہ بتاؤں کہ جہاں پر یہ واقعات ہیں ہمارے ہاں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ فرقہ واریت کی جو ایک لہر اٹھی 1980s کے بعد، اور اس کے بھی کئی ہم نے مظاہرے دیکھے کہ جہاں پر یہ اس کو مزید فروغ ملا، عدم برداشت کے رویوں کو، اور اس طرح کے رویوں کو چیک نہیں کیا گیا. یہاں پر ایک بہت جو اہم بات آتی ہے اور وہ ہے قانون کی حکمرانی، جو کہ ہر فیسٹ اور ہر چیز کو گورن کرتی ہے. اب ایسی کیوں لوگ قانون کو اپنے ہاتھ میں کیوں لیتے ہیں؟ آپ نے دیکھا کہ ڈاکو کوئی ہوتا ہے تو اس کو پکڑ کے لنچ کر دیتے ہیں. موبس جو ہیں، وہ سیالکوٹ میں 2 بچے تھے، ان پر غلط الزام لگا کے ان کو ڈاکو سمجھ کے وہاں پہ پورے موب نے مار دیا، پولیس دیکھتی رہ گئی. کئی اس طرح کے واقعات ہیں. تو مسئلہ ایک یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں اس طرح سے جو رول آف لا ہے اور قانون کی حکمرانی ہے وہ چلی رہی ہے. اب یہی وجہ ہے نا کہ لوگ کیوں یہ مانگ کر رہے ہیں. خواتین کو بھی برابر کے حقوق حاصل ہیں ہمارے آئین میں، ہماری اقلیتوں کو بھی حاصل ہیں، لیکن ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا. اور اسی طرح یہ دیگر جو لیگل پروسیسز ہیں اس پہ لوگوں کا یا تو عدم اعتماد ہے، یا جو ادارے ہیں قانون نافذ کرنے والے وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. تو کچھ اس میں جو ہے اسٹیٹ کا بھی ایک بہت اہم رول ہوتا ہے. یہ معاشرتی جو پورے عوامل ہیں، یہ رویے جو ہیں، سماجی جو ایٹیٹیوڈز ہیں، ان کو شیپ بھی کرتے ہیں، قوانین کرتے ہیں، قانون کو نافذ کرنا. تو یہ جیسے ریڈ لائٹ پر رکنا جو ہے لوگوں میں پہلے پیشنس نہیں ہوتی تھی، اب وہ کچھ کیمرے ویمرے لگ گئے ہیں تو شاید اس سے ٹیکنالوجی کے ذریعے کچھ اس کو ٹھیک کیا جا رہا ہے. لیکن یہ وہی بات ہے کہ جب تک ہم لا انفورسمنٹ اور قانون کی طرف توجہ نہیں دیں گے اور یکساں سب پہ لاگو نہیں ہوگا تو اس طرح کی جو ہے ڈسٹربنس وہ مزید بڑھے گی. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں جاوید جبار صاحب سے، رضا رومی صاحب سے اور عنبر شمسی صاحبہ سے. عنبر صاحبہ، ذکر کیا عدم برداشت کا عورت مارچ کے حوالے سے، خاص طور پہ I'd like you to comment on it کیونکہ آپ شامل تھیں اس پٹیشن کے اندر جو خواتین جرنلسٹ کی طرف سے سامنے آئی تھی، کیونکہ سوشل میڈیا پہ جس طرح حملے ہوتے ہیں خواتین پہ، خاص طور پہ خواتین صحافیوں پہ، دے آر انپریسیڈنٹڈ. اس طرح کا ہم نے پہلے کبھی ماحول نہیں دیکھا. تو آپ کے خیال میں وہ بھی عدم برداشت کا ہی ایک پہلو ہے، یا خواتین کے لیے کچھ خاص کانٹیکسٹ ہی ایسا ہے کہ جہاں بھی یا جب بھی وہ سامنے آتی ہیں تو بہت ایسے حملے ہوتے ہیں جو ہم کبھی اور کسی حوالے سے نہیں دیکھتے؟ عارفہ، ایک بات تو بالکل درست ہے کہ جب خواتین صحافی ہو یا خواتین لیڈر ہو تو خاص قسم کے ایک، اور میں الفاظ جو استعمال کری ہوں، ایک سیکشولائز قسم کے حملے ہوتے ہیں. اور وہ ان کا یہ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے جو میل کولیگز ہیں ان کے خلاف حملے نہیں ہوتے یا کیمپینز نہیں چلتی، لیکن ہمیں یہ بھی معلوم ہے کیونکہ خواتین صحافی خاص ایک اقلیت بھی ہیں اور زیادہ مشکلات کا شکار بھی ہیں، اور جو نوجوان خواتین صحافی آگے اپنے فیلڈ میں ہمارے پیشے میں بڑھنا چاہتی ہیں وہ بھی کچھ حد تک ڈسکریج کرتی ہے. لیکن میں اس کو تھوڑا سا براڈن بھی اس لیے کرنا چاہتی ہوں کہ یوم پاکستان کا دن ہے کہ ہم جب عدم برداشت کی بات کر رہے ہیں، عورت مارچ کی بھی بات کی، اور اس سے ایک اور بات آگے میں بڑھانا چاہتی ہوں کہ ہمیں یہ سوال اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے یوم پاکستان کے موقع پر کہ یہ کون سی گروپس ہیں، کون سی کمیونٹیز ہیں جو اپنے آپ کو پاکستان میں غیر محفوظ تصور کرتی ہیں، چاہے جنس کی بنیاد پر ہو، اپنے سیاسی خیالات کی بنیاد پر ہو، یا کس علاقے سے ان کا تعلق ہے اس کی بنیاد پر ہو. میرے خیال میں یہ مجھے زیادہ پریشانی ہوتی ہے. عدم مساوات وہاں بھی نظر آتے ہیں. صرف ایکسیس ٹو ایجوکیشن کی بات نہیں ہے، اٹس آلسو اباؤٹ پولیٹیکل ایکسپریشن ایز ویل. سو میرے خیال میں کہ اگر میں یہ نہیں کہوں گی کہ یہ چیزیں ایڈریس ہو جائے تو میجکلی سب کچھ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہ جو ہم ڈسپیرٹی دیکھ رہے ہیں اس سے مجھے پریشانی ہوتی ہے، کیونکہ پھر آپ کو یہ ریاکشنز نظر آتے ہیں. عورت مارچ کے حوالے سے اگر ہم اگین میں واپس آتی ہوں اس پہ بات کریں تو اگر خواتین اپنے آپ کا اپنی
حقوق کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہی ہیں, احتجاج کر رہی ہیں, کھل کر بات کرنا چاہ رہی ہیں اور سمجھتی ہیں کہ ایک دن ہے پورے سال میں جہاں وہ پبلک میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتی ہیں کچھ ایک محدود وقت کے لیے, اس سے پھر ظاہر ہوتا ہے ریاکشن سے, رد عمل سے. اور یہ رد عمل ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سارے ایسے انفلوئنشل لوگوں کی طرف سے بھی آتا ہے جو ٹیلی ویژن پہ بیٹھتے ہیں, اینکرز ہوتے ہیں, سوشل میڈیا کا استعمال تو ساتھ ساتھ ہوتا ہے, تو وہ پھر اس کو اور زیادہ اس خواتین کی طرف میں کہوں گی تو نفرت ہی ظاہر ہوتی ہے. اور کیا ہو سکتا ہے کہ اگر آپ 3 سلوگنز ہے, 3 پلیکارڈز ہے, اس پر توجہ دیں, نہ کہ جو براڈلی ایک اسٹرکچرل پرابلم ہے خواتین کے لیے اس پر بات کریں. یعنی کہ آپ کی سمجھ اور عقل بھی کم ہے, اوپر سے آپ خود کھل کر عورت مارچ اور خواتین جو آرگنائز کر رہی ہے ان کے خلاف ایک طرح سے نفرت کا اظہار بھی کر رہے ہیں. جی جاوید جبار صاحب, سر سورٹ آف ٹورڈز دی اینڈ آف دا پروگرام, تو سر کیا ہم کر سکتے ہیں, کیا ایسے کوئی 3 اقدام ہیں جو آپ پولیٹیکل لیڈرز کو, تھاٹ لیڈرز کو, میڈیا کو سجیسٹ کریں گے اس عدم برداشت کو اگر ہم نے تھوڑا کم کرنا ہے معاشرے میں, تو کیا کریں؟ جی وش آئی ہیڈ کمپریہنسو سولوشن, لیکن میں عرض کروں عارفہ بی بی کے تعلیم اور تربیت, گھریلو ماحول اور تعلیمی ادارے, ان کا ایک بہت اہم رول ہے. اور بہت بری بات ہے, قسمت پر تو بلیم نہیں کرنا چاہیے, یہ ہماری اپنی حرکتیں ہیں کہ کئی ایسے بڑے بڑے کیمپسز ہیں ملک میں اور کالجز بھی ہیں جہاں صحیح معنوں میں نفاذ کرنے کے بجائے ایک بہت ہی منفی سوچ, ایک فرسودہ قسم کا ایک رویہ اور مذہبیت کو پروموٹ کرنا. مثلا ایک خبر چھپی ہے گزشتہ دنوں میں کہ ایک یونیورسٹی ہے جہاں پر لازم کر دیا گیا ہے کہ خواتین حجاب پہن کر آئیں کیمپس پر. اس طرح کی مداخلت کرنا کسی کی نجی زندگی میں, جہاں ایک خاتون جو بھی کپڑے پہنے وہ آبویسلی اس کو حیا ہے, اس کو اپنی عزت کا سوال ہے, کوئی پاکستانی خاتون نہیں چاہے گی کہ نامناسب کپڑے پہنے. لیکن تعلیمی اداروں میں پایا جاتا. I know Afghanistan has this wonderful. جی رضا رومی صاحب, سر the same question to you. جی میرے خیال سے میں بالکل جاوید صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس میں تعلیم اور تعلیمی نظام جو ہے ہمارا, وہ اس کا اوورال تو تقریباً ہر ہی مسئلے سے جڑا ہوا ہے, لیکن یہاں پر وہ بہت اہمیت کا حامل ہے. اور ہمارا نصاب جو ہے, جو ہمارا کریکولا ہے, اور جس طرح سے ہم نے پوری اپنے تعلیم کے شعبے کو آرگنائز کیا ہے, یہ بہت اہم ہے کہ ہم اس کے اوپر توجہ دیں اور یہ والے رویے جو ہیں ان کو فروغ دیں, جہاں پہ برداشت, ٹالرنس, رواداری اور سینس آف کمیونٹی, ایک کامن آئیڈیلز جو ہیں وہ ان کو ہم جو ہے فروغ دیں اس کے تھرو. مگر اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ میڈیا کا ذکر ہوا, میڈیا کا بھی بہت اہم رول ہے. اب اس کی اتنی اہمیت بڑھ گئی ہے, چاہے وہ ٹیلی ویژن ہو یا نئی میڈیا ٹیکنالوجیز ہوں جیسے سوشل میڈیا یا دیگر, جہاں پہ ہمارے نوجوان اور ہمارے بچے ہر وقت موجود ہوتے ہیں اب اپنے فونوں پر, کمپیوٹرز پر وغیرہ وغیرہ. اور دیکھیے فیس بک جو ہے وہ ہر جگہ اب وہ عام ہے, ہر ایک کا اکاؤنٹ ہے, تو وہ یہ بڑے اہم ٹولز ہیں آج کل کے زمانے میں. اور تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو سیاسی لیڈر, ہمارے ہمارا حکمران طبقہ, وہ جس طرح کی روایات سیٹ کرتا ہے باقی بھی اسی کو دیکھ کر اسی کو فالو کرتے ہیں. لیڈرز جو ہوتے ہیں ان کے سپورٹرز اور فالوورز بھی وہی بات کرتے ہیں جیسے ان کے لیڈر بات کرتے ہیں. اگر لیڈرز گالم گلوچ فروغ دیتے ہیں یا حملوں کو فروغ دیتے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے فالوورز بھی وہی کرتے ہیں. تو یہ 3 چیزیں ہی میں ان پر جو ہے ایمفسائز کروں گا. یہ ایک لانگ ٹرم مسئلہ ہے, لیکن یہ کہ ہمیں کم از کم اس کی نشاندہی کر کے کہیں سے تو ہم آگے بڑھیں اور کچھ کریں اس کے اوپر. جی امبر صاحبہ. بڑا مشکل سوال ہے عارفہ, اس کا جواب بھی بہت ہی مشکل ہے. کچھ حد تک تو آپ کو رضا صاحب اور جاوید جبار صاحب سے مل گیا ہوگا, لیکن میں یہ کہوں گی کہ جب تک آپ ایسا معاشرہ
نہیں ہوگا, اور اس کا ظاہر تعلیم اور تربیت اس سے بہت تعلق ہے, لیکن جب تک آپ کھل کر حقائق پر بات نہیں کر سکیں گے اور سویلائز ڈس ایگریمنٹ نہیں کر سکیں گے, یہ ایک ایسی قدر ہے جو اس وقت ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کی قدر نہیں کی جاتی ہے, تب تک ہمیں اس کا ایک جو آؤٹ لیٹ نظر آئے گا وہ تشدد کے ذریعے نظر آئے گا اور عدم برداشت کے ذریعے نظر آئے گا. بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. وی ول بی بیک ٹو دی سیم ٹائم.